सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक मर्तबा गौसे पाक असर की नमाज पढ़ा करके जो है वो दरियाए दजला की सैर के लिए निकले। दरियाए दजला बहुत बड़ा दरिया है, मैंने उसे देखा है अल्हम्दुलिल्लाह। और वो दरिया जो है उस एक खुसूसियत उसकी ये है कि वो दरिया पलटियां खाता है साल ब साल, यानी एक साल या कुछ साल वो उस तरफ पलटी खाता है तो उधर दरिया बढ़ जाता है, और कभी वो इधर पलटी खाता है तो वो इधर बढ़ जाता है। बहुत बड़ा दरिया है, उस जमाने में और बड़ा था, अभी जो है वो उसको कुछ समेटा गया है, लेकिन आज भी उसमें कश्तियां चलती है, उसमें आज भी कश्तियों का आना जाना है और लोग एक किनारे से दूसरे किनारे कश्तियों पे आते जाते हैं। मेरे गौस की शान ये है, आप असर के बाद दरिया की सैर को गए, इसलिए कि सैर व तफरी को जाना ये बुरी बात नहीं है। सैर व तफरी के लिए जाकर वहां अय्याशियां करना, गुनाह करना ये बुरी बात है, वरना अल्लाह की निशानियों में गौर करना। अल्लाह ने तूने दरिया कैसा बनाया, फूल कैसे बनाए, पत्तियां कैसी बनाई, ये सब चीजों में गौर करना इबादत है। बल्कि सूफिया फरमाते हैं कि अल्लाह की निशानी में गौर करना 70 साल की इबादत से बेहतर है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें हुक्म दिया सीरू फिल अर्द, जमीन की सैर करो, लेकिन लोग सैर नहीं करते बल्कि जा करके पिकनिक पर अय्याशियां करते हैं। अल्लाह लोगों को नेक तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमारे हाल की इस्लाह फरमाए। तो आप दरिया की सैर को गए हैं, देखा कि एक बुढ़िया है वो ठिलिया लेकर के आती है और वो पानी भरती है और ठिलिया रख करके दुपट्टे से आंसू पोंछने लगती है। नबी के घराने के फर्द थे, दिल में ख्याल आया इसकी आंख में आंसू कैसा। तो आपने खादिम से कहा जाओ और जा करके उस बुढ़िया से पूछो कि तेरी ठिलिया को किसी ने पत्थर नहीं मारा, तुझे किसी ने गाली नहीं दी, तुझे किसी ने सताया नहीं, तुझे किसी ने परेशान नहीं किया, बड़ी भी तू रोती क्यों है। खादिम गया, बुढ़िया ने कहा जा तू अपना काम कर, मेरे रोने से तुझे फायदा क्या है, मेरा गम आखिर कौन बांट सकता है। उसे कुछ नहीं बताया, आप तशरीफ लाए, चेहरा बताता था, देखो तो खुदा याद आ जाए। बुढ़िया से कहा अम्मा जी क्यों रोती है, तो बुढ़िया वहां बताने से इनकार करती है, लेकिन यहां दास्तान शुरू करती है। वजह यह है कि हर चेहरे ऐसे नहीं होते जहां दुख दर्द बांटा जाता है। मोहब्बत के लिए कुछ खास दिल मखसूस होते हैं, ये वो नगमा है जो हर सांस पे गाया नहीं जाता। लोगों को गमों की दास्तान सुनना अच्छा लगता है, रो के सुना हंस के उड़ा दिया, लेकिन कुछ चेहरे ऐसे हैं जो खुदा की याद दिलाते हैं। तबरानी की रिवायत है, मेरे आका फरमाते हैं मेरी उम्मत के वो चेहरे जो नूरानी है, उनसे दुनिया और आखिरत की हाजतें मांगा करो, जरूर पाओगे, क्योंकि अल्लाह ने मेरी रहमत का हिस्सा उनके अंदर रख दिया है। अब बताएं, हुजूर खुद कहते हैं कि मांगो, और कोई अगर ये कहे कि ना मांगो तो हम हुजूर की सुने या किसी और की सुने, ये बात तो नहीं हो सकती। हमने कलमा हुजूर का पढ़ा है, कलमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा है, अब हम किसी की भी बात कैसे मान ले। नहीं, हमारे लिए वही मेयार है जो रसूलुल्लाह का फरमान है। जो हुजूर की बोली बोले वो अपना है, जो हुजूर के खिलाफ बोली बोले फिर वो किसी शहर का हो, किसी मुल्क का हो, किसी इलाके का हो, हम नहीं मानते। मक्के वाला है अबू लहब है, हुजूर के खिलाफ बोल रहा है तो जूते की नोक पर है। हबशा वाला बिलाल है, अपना आका है, क्योंकि वो हुजूर की बोली बोल रहे हैं। बात बोली से समझ में आती है, दिल के अहवाल बोली से पता चलते हैं। तो बुढ़िया ने चेहरा देखा कि यहां पर गम हल्का हो सकता है। कहा कि बात यह है कि मैं रोने की वजह, मुझे मेरी ठिलिया को किसी ने पत्थर नहीं मारा, मुझे किसी ने गाली नहीं दी, किसी ने सताया नहीं, लेकिन बात यह है ओ मेरे मोनिस के मेरा एक लौता बेटा था और मैं उस वक्त बेवा हो गई थी जिस वक्त वो मेरा बेटा मेरी गोद में था, और मैं उसी को पालती थी और बेवगी का दाग धुलती थी। तमन्ना ये थी कि जब मेरा बेटा जवान होगा तो उस वक्त मैं उसकी शादी रचाऊंगी। वो बुढ़िया है मजहब के एतबार से ईसाई, अभी भी वो ईसाई है, शादी रचाऊंगी, बड़ी धूमधाम करूंगी। और जाहिर सी बात है कि ईसाई क्या धूमधाम कर सकते थे वो आप अच्छी तरह जान सकते हैं। तो बुढ़िया से सुना फिर क्या हुआ, कहा मैं ले गई और बारात को दजला के उस पार और दुल्हन को बिठा करके लाई और बड़ी शान से लाई। मैं खुद भी बारात में शरीक थी। हुआ यूं कि मैं कश्ती किनारे पर आई, साहिल पर आई,
دریا کے کنارے پر، اور اس کے بعد جب دریا کے کنارے کشتی آئی تو میں اتری اور میرے ساتھ چند باراتی اترے۔ ابھی کچھ لوگ اترے ہی تھے کہ اچانک پھر ایک ہوا آئی اور ہوا نے کشتی کو پیچھے ڈھکیل دیا، اور پھر وہ کشتی بیچ دریا میں گئی، اور ماں کی آنکھوں کے سامنے بیٹا، بہو، جو ابھی دولہا اور دلہن تھے، اور بارات میں جتنے لوگ موجود تھے چند اترنے کے سوا، وہ سب کے سب دریا کے بیچ جو ہے وہ کشتی میرے سامنے ڈوبی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اپنی پہلے دن کی دلہن، بہو کو اور اپنے دولہا کو ڈوبتے ہوئے دیکھا ہے۔ جب بھی دجلہ پہ آتی ہوں تو میرے دل کو نشتر لگتے ہیں، وہی بارات جوان بیٹے کی یاد آتی ہے، وہی دھوم دھام مجھے یاد آتی ہے۔ یہ کہہ کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میرے غوث نے کہا مائی صبر کر، اللہ تیرے لیے انتظام کرتا ہے۔ اس نے غصے میں اب دیکھا، اب صبر کی تلقین تو سب کر چکے، تمہیں بتا کر فائدہ بھی کیا ہونا تھا، آپ بھی صبر کی تلقین کرتے ہیں، بس یہ جملے کہنے تھے، دل پہ جا کے لگے۔ وہ خاندان ہی ایسا خاندان ہے کہ کسی کی آنکھ میں آنسو دیکھ نہیں سکتے۔ کہا ماں بس اب انتظار کر، اللہ کی قدرت دیکھ۔ ہاتھ اٹھا دیے، اللہ میرے رب، میرے پروردگار جو ہے اس کے لیے کشتی کو دوبارہ دریا سے نکال دے۔ ندا آئی، عبد القادر جانتے ہو کتنے برس ہوئے کشتی کو ڈوبے ہوئے؟ پوچھا نہیں اس سے، عرض کیا میرے اللہ تو ہی بتا دے۔ ارشاد ہوا کہ 12 برس ہو چکے ہیں۔ کشتی دریا میں گئی، ان کے جسموں کو مچھلیوں نے کھایا، جن مچھلیوں نے ان کے جسموں کو کھایا انہیں انسانوں نے کھایا، اور جو مچھلیاں انسانوں نے کھایا وہ غلاظت بن کر کے دریاؤں میں، صحراؤں میں ختم ہو چکے، یعنی کہ وجود ان کا ناپید ہو چکا ہے۔ عرض ہوتی ہے مولا سب کو مشکل ہے، تجھے مشکل کیا ہے؟ جو بغیر وجود کے کسی کو پیدا کر سکتا ہے، کیا وہ ڈوبی ہوئی کشتی نہیں نکال سکتا؟ ارشاد ہوا عبد القادر میرے بندے، نہ مانگتا تو اچھا تھا، بس پھر جو مقام محبوبیت اللہ ولیوں کو دیتا ہے تو آپ نے اپنی چادر کی طرف ہاتھ بڑھائے، اور دوسری روایت ہے کہ اپنے جبے کی طرف ہاتھ بڑھایا، اور اس کے بعد کہتے اللہ اگر تو اس کشتی کو دریا سے نہیں نکالتا تو پھر تیرے عبد القادر کو یہ مقام محبوبیت کا حلہ زیب نہیں دیتا، آج اس کو ایسا اتاروں گا کہ پھر کبھی نہیں پہنوں گا۔ بس اتنا کہنا تھا کہ عبد القادر دیکھ میرے بندے میری قدرت کا کرشمہ، اور اس کے بعد میرے غوث نے دعا کی، اور پھر ادھر وہ کشتی اسی طرح ظاہر ہوئی، وہ کشتی اسی طرح ظاہر ہوئی جیسے کہ وہ شان سے ڈوبی تھی۔ بڑھیا نے دیکھا، دنگ رہ گئی، اور اللہ اکبر، اس نے کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ میرے اللہ کی قدرت ہے، میرے رب کی قدرت ہے۔ کشتی کنارے پر آئی، بڑی بھی کو یقین نہیں آتا تھا یہ کیا ہے۔ بڑھیا نے بیٹے کو سینے سے لگایا، پھر کہنے لگی میں تو بڈھی ہو گئی، اب 12 سال جو ہے وہ گزر چکے، اب میں اپنے پوتا پوتی کو دیکھوں تو کیسے دیکھوں، بیٹے کی شان دیکھوں تو کیسے دیکھوں، کیونکہ اب تو میں جلدی مر جاؤں گی۔ میرے غوث نے کہا نہیں تو نہیں مرے گی، تیری زندگی جب ختم ہونے والی تھی وہ 12 سال تک میں نے اور بڑھا دیا، یعنی جتنا تو دیکھ سکتی تھی وہ سب بڑھ گئی۔ تو وہ پورا خاندان مسلمان ہوا تو اس دولہے کو دنیا نے شاہ دولہ کے نام سے جانا، اور شاہ دولہ مسلمان ہوئے، غوث پاک کے خلیفہ ہوئے، اور گجرات کی سرزمین پر ان کا مزار موجود ہے سرکار غوث الاعظم کے۔ اور ہم ہندوستانیوں کی قسمت بھی بڑی عجیب ہے کہ وہ شاہ دولہ بھی ہندوستان آ گئے، غوث پاک کے خلفاء میں ہم اللہ کی نشانی بن کر، یہ وہ لوگ ہیں، یہ ہے غوث الاعظم دستگیر۔ آپ سوچتے ہیں یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی قدرت ہے۔ اللہ جس کو جو چاہے مرتبے عطا کرتا ہے، اللہ جس کو جو چاہتا ہے شان عطا کرتا ہے۔